बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पुराना मार्केट में बताए थे आपका मेज़बान रफ़ीक अंसारी हाजिर है। और आज हमारे साथ बड़ा ख़ास मौजू है और वो है टम्बर। ये टम्बर की जो सनत है वो पाकिस्तान के अंदर किस तरह टैक्स अदा करती है, और करोड़ों रुपए अरबों रुपए का टैक्स तो ज़रूर अदा करती है, मगर इनके कारोबार पे हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से इन्हें कितनी रिलीफ फराहम किया जाता है। और आज मेरे साथ इस वक्त जो मौजूद हैं ऑल पाकिस्तान टम्बर ट्रेडर्स एसोसिएशन के चेयरमैन और इसके अलावा कराची टम्बर मर्चेंट ग्रुप एसोसिएशन के सदर भी हैं, यानी कि शजीर गोपलानी साहब, और इनका ताल्लुक आल सिटी ताजिर इत्तेहाद के भी ये सदर है और बड़ा काम कर रहे हैं। आज इनसे बात होगी टम्बर के अलावा हवाले से, क्योंकि 2021 का साल आ चुका है और आज तकरीबन पहला महीना, और जबकि 2020 जो है 18 मार्च 2020 की बात करें तो लॉकडाउन नाफिज किया गया था और उसमें कारोबारी और सनतकारों को बड़ा नुकसान पहुंचा था। तो अब आज हमारी मौजूद होगी शजीर गोपलानी साहब से टम्बर के हवाले से। शजीर भाई अस्सलाम वालेकुम। शजीर भाई ये बताइए कि 2020 तो बड़ा नुकसान गुजरा और 2021 का साल शुरू हो गया है, और कहा जा रहा है कि 30 जनवरी को जो है वो जंगलात का दिन भी मनाया जाएगा। तो क्या समझते हैं कि टम्बर की जो सनत थी उसके ऊपर कितना फर्क पड़ा है? 2020 और 21 शुरू हो चुका है। देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह पिछले कोई 3 सालों से हुकूमत के साथ हमारी नेगोशिएशन चल रही थी। हमने कस्टम ड्यूटी और एडिशनल कस्टम ड्यूटी के जो है उसको जो है हमने जो है वेव करवाया गवर्नमेंट के साथ नेगोशिएट करके। अब हुआ ये कि जब हमने वो चीज़ें नेगोशिएट करके कस्टम ड्यूटी, एडिशनल कस्टम ड्यूटी, आरडी तो ख़त्म हो गई, लेकिन जो डॉलर का आपको डिवैल्यूएशन हुआ है उसकी वजह से हमारी लकड़ी के ऊपर जो रेट कम होना चाहिए था वो नहीं हो पाया। दूसरा, 2020 आपको पता है कोविड का साल रहा। पूरी दुनिया जो है लॉकडाउन की वजह से जो है पूरी दुनिया में ये मामला ख़राब रहे, और अब जो सबसे ज़्यादा असर आ रहा है इस वक्त जो आपका 2021 जनवरी शुरू हुआ है, पूरी दुनिया में शिपिंग कंपनी जो हैं उनके पास कंटेनर्स की शॉर्टेज हो गई है। कुछ कंटेनर अमेरिका में ब्लॉक हो गए और कुछ कंटेनर हम ये सुन रहे हैं कि कुछ ममालिक जो में पोर्ट चौक हो गए, वहाँ पे कंटेनर आपके ब्लॉक हो गए हैं। उसकी वजह से जो है फ्रेट जो 800 से 1200 डॉलर होता था वो 3500 से 4000 डॉलर हो गया है। तो वो भी बहुत ज़्यादा असर कर रहा है। इस साल 30 जनवरी से इस साल से पूरी दुनिया में आलमी जंगलात का दिन मनाया जा रहा है। हम भी ये कोशिश कर रहे हैं कि 30 तारीख को कोई पाकिस्तान में कराची में कोई बड़ा प्रोग्राम करें, जो कि कराची टिम्बर मर्चेंट ग्रुप और ऑल पाकिस्तान टिम्बर ट्रेडर एसोसिएशन के बैनर तले हो। आज हमने लेटर लिखा है गवर्नर सिंध को, अगर वज़ीर आज़म साहब टाइम दे दें या उनकी जो मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट के जो वज़ीर हैं वो टाइम दे दें, तो हम जो है पाकिस्तान में जंगलात की अफादियत पे हम अपना टिम्बर मार्केट की तरफ से एक प्रोग्राम करना चाह रहे हैं। और हम चाह रहे हैं कि हुकूमत को उसमें जितनी सपोर्ट कर पाएँ हम करेंगे, क्योंकि हमारे पास जो जंगलात का रकबा है वो हमारी ज़मीन का कम से कम 30 से 40% होना चाहिए। लेकिन जो वर्ल्ड फॉरेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, जो वर्ल्ड फूड ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि यूनाइटेड नेशन के अंडर में है, उनका कहना ये है कि हमारे पास 1.9% के करीब जंगलात हमारी ज़मीन के रकबे के मुताबिक बचे हैं। लेकिन हमारे जो ज्योग्राफिकल सर्वे है अपना पाकिस्तान का, उनका कहना ये है कि हमारे पास 3 से 4% के करीब जंगलात हैं। अगर हम हमारी गवर्नमेंट की भी बात मान लें कि 3 से 4% जंगलात हैं, तो भी हमारे पास एक बहुत ही खतरनाक हद तक जंगलात कम है। और अगर हम यूनाइटेड नेशन की बात माने तो बहुत ज़्यादा ही इस पर असर पड़ रहा है। तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जो बिलियनर ट्री प्रोग्राम है उसके लिए कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एफर्ट्स करने बहुत ज़रूरी है कि हमारे जंगलात बच पाए। हमारे मसाइल ये हैं इस वक्त, मुल्क के जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पे गैस पहुँचना मुश्किल है, तो लाजमी बात है वो जंगलात से लकड़ी काट के इसको जलाते हैं। कीमती जंगलात हैं हमारे पास, जैसे ज़ियारत में सनोबर का जंगल है, वो दुनिया में इस वक्त कहीं भी नहीं है, सिर्फ हमारे पास पाकिस्तान में ही सनोबर का जंगल बचा है। उसकी लकड़ी बड़ी कीमती है। लकड़ी कीमती है। सबसे बड़ी बात है सनोबर दुनिया में है ही नहीं, नापेद हो चुका है। तो वो सिर्फ एक ही दुनिया में जंगल बचा है, वो हमारे पास है, वो ज़ियारत में है। अच्छा, इस तरीके से आप देखें कि हमारी जो लकड़ी है शीशम, जिसको दुनिया में रोजवुड कहा जाता है, और उसका फर्नीचर दुनिया में बहुत ही महंगा फर्नीचर तस्वुर किया जाता है। हमारे पास छांगा मांगा की जंगलात है। शीशम जो हमारा पंजाब में नहरी शीशम और सिंध में नहरी शीशम है, उसकी बड़ी डिमांड थी, वो भी हमारे तकरीबन हम वो काट के खा चुके हैं और वो नापेद हो चुका है। फिर हमारे पास सिरेश की लकड़ी है, अखरोट, वॉलनट, दुनिया में बेहतरीन फर्नीचर बनता है वॉलनट का, वो भी अब हम बेतहाशा काटते जा रहे हैं। तो हमें किसी तरीके से अपने जंगलात को सेव करने के लिए हुकूमत का फोकस तो है। मैंने पिछले साल नेशनल
असेंबली की जो कायमा कमेटी की मीटिंग थी अटेंड की, सेनेट की कायमा कमेटी की मीटिंग ऑन बिहाफ ऑफ ऑल पाकिस्तान टिम्बर ट्रेड एसोसिएशन मैंने अटेंड की, और वहाँ पे जो मेंबरान असेंबली मौजूद थे, एमएनएज और सेनेटर्स, उन्होंने बिल्कुल हमारी बात की तायीद की और उन्होंने ही गवर्नमेंट को रिकमेंड किया कि एडिशनल कस्टम ड्यूटी और कस्टम ड्यूटी खत्म करनी चाहिए और जीरो होगी। अब अगर हुकूमत चाहती है जंगलात बचाना, तो हम हुकूमत से ये कोशिश कर रहे हैं कि जो बाई प्रोडक्ट्स हैं लकड़ी की, जैसे एमडीएफ है, लेमिनेशन बोर्ड, चिप बोर्ड से बनता है, इन पे भी कस्टम ड्यूटीज कम कर दी जाए और उन पे भी आप इनकम टैक्स कम कर दिया जाए, सेल टैक्स कम किया जाए। तो शकील भाई, क्या हुकूमत ने जो आप बातें कर रहे थे उसमें कोई टैक्स वगैरह कम किए थे या सिलसिला अभी चल ही रहा दबानी? नहीं, टैक्सेस मैं बता रहा हूँ ना कि रॉ मटेरियल जितना है लकड़ी पे, उन्होंने इनकम टैक्स की मद में भी कम किया है और 6% को 2% पे ले आए, और कस्टम ड्यूटी पहले 3% थी वो खत्म की, एडिशनल कस्टम ड्यूटी 2% थी वो खत्म की है। तो हुकूमत ने अपनी तरफ से बिल्कुल जितना कोशिश कर सकते थे हुकूमत ने वो किया है। अब हम ये कोशिश कर रहे हैं कि 17% उसके ऊपर सेल टैक्स है, फिर एडिशनल सेल टैक्स है, तो हुकूमत किसी तरह उसको भी कम कर दे, सिंगल डिजिट पे ले आए, ताकि हम अपने जंगलात देखें। माहौल अगर होगा, एनवायरनमेंट अच्छा होगा, तो हमारी जनरेशन भी आगे जाके फल फूल सकेगी। और माहौल अगर जब तक जंगलात नहीं होंगे, जंगलात आपको पता है कि जमीन के कटाव को रोकने का बात भी है, जंगलात बारिशें आपकी जो है वो लाने का भी बायस होते हैं, जंगलात आपके जो है ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, तो जंगलात आपको बहुत काम। अच्छा, फिर नबातात में भी जो उनके पत्ते हैं वो चीज़ें बहुत सी काम आती हैं हमारे। तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए अगले 20 साल तक अब इतना फॉरेस्ट हम अपना डेवलप कर लें कि जो आज हम इम्पोर्ट पे हैं, जिस तरह यूरोप है, यूरोप इस वक्त आप देखेंगे कि अगर अपनी ज़मीन का 2% जंगलात काटता है साल में, तो 3% जंगलात वो रिफॉरेस्ट करता है। तो जैसे पाइन वुड है, स्प्रूस है, फर है, हम इस लकड़ी में खुद कफील हो सकते हैं अगर हम 20 साल का प्रोजेक्ट रखें कि हम अपने जंगलात को आबाद करेंगे। तो जितना रेवेन्यू इस वक्त हम इम्पोर्ट पे देंगे, ये अगले 20 साल के बाद हम वो रेवेन्यू वापस जनरेट। शशील भाई, आप कह रहे हैं कि जो फॉरेन के लोग हैं वो अगर जंगलात में लकड़ी काटते हैं तो पहले वो अपनी जगह एक तयन करके रखते हैं, तो यहाँ पाकिस्तान में अगर जंगलात को खत्म किया जा रहा है तो वो तो जगह दे ही नहीं रहे, तो एक आइंदा चंद सालों के बाद ऐसा लग रहा है कि जंगलात मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएंगे, तो क्या आपकी सनत को फर्क नहीं पड़ेगा? देखिए, हमारी सनत को फर्क तो पड़ा है, लेकिन सबसे ज्यादा फर्क हुकूमत को पड़ा है। कैसे पड़ा है? हम फर्नीचर अच्छा खासा $1 बिलियन का हम एक्सपोर्ट करते थे, आज हमारा फर्नीचर का जो एक्सपोर्ट है वो 10% के करीब रही है। हम पाकिस्तान से कार्गो शिप्स और फिशिंग ट्रॉलर्स हम ईरान, ओमान, अजमान, दुबई, मिडिल ईस्ट के बेतहाशा ममालिक में हम एक्सपोर्ट करते थे। अब वो भी हमारा काम खत्म हो चुका है। उसमें हमारी एक तो इम्पोर्टेड लकड़ी लगती थी, फिर लोकल आपकी सिरेश या कीकर या शीशम की लकड़ी इस्तेमाल होती थी। लेकिन हुकूमत की तवज्जो ना होने के बाद ये 2 एक्सपोर्ट्स पे आप पे फर्क पड़ चुका है। और जंगलात जो आपकी बात सही है कि जिस तरह बैरून ममालिक, यूरोप नहीं, अफ्रीका में भी अगर कोई जंगल काटा जाता है तो सामने जमीन खाली रख के जो लोग काटते हैं उनको बोला जाता है कि आप इसको रिफॉरेस्ट दोबारा जंगलात के जो है लगाएं। उसमें गवर्नमेंट और पब्लिक पार्टनरशिप होती है। गवर्नमेंट का फैसिलिटेट ये करती है कि जमीन देती है, उसके बाद वो 1 साल के या 6 महीने के पौधे जो है वो जो लोग दरख्त काट रहे होते हैं उनको देती है कि भाई ये आप इसको ड्रिल करके ये आप तमाम उगाते जाएं जंगलात में, और उसको फिर गवर्नमेंट मॉनिटर कर रही होती है। तो हमारे पास ये काम है नहीं। हमें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट को इस पर फोकस करना पड़ेगा कि अगर अव्वल तो जंगलात नहीं करने, चाहे प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट हो। अब गवर्नमेंट के जंगलात तो खत्म हो चुके हैं, लेकिन लोगों ने अपनी ज़ाती ज़मीनों पर जंगलात उगाए हुए हैं। उसमें कुछ कंपनियां तो फैक्ट्रियां भी ऐसी हैं जिन्होंने अपने जंगलात उगाए हुए अपनी फैक्ट्रियां चला रहे हैं उससे, तो उसको उनको रोकना पड़ेगा। फिर हमारे पास जो समंदर के साथ उस खुसूसन कराची, ठट्टा, ये जो बेल्ट है हमारा पूरा, इसमें मैंग्रोव के जंगलात हैं। ये मैंग्रोव के जो जंगलात हैं ये आपको सैलाब से भी रोकते हैं और आपके जो आबी हयात जो है, जिसमें खुसूसी तौर पर आपकी केकड़ा है, क्रैप्स या प्रॉन्स है, उसकी नशोनमा का घास भी होते हैं। तो उसके ऊपर भी हमें बहुत तवज्जो देनी पड़ेगी, क्योंकि इसकी जो लकड़ी कटती है उससे फ्रूट की पेटियां बनती हैं या फिर वो क्रश होकर चिपबोर्ड में चला जाता है। तो उसको, उन जंगलात का कटाव भी रोकना बहुत ज़रूरी है। और उसके लिए फिर वही मैं बात करूंगा कि हुकूमत को सेल टैक्स की मद में कमी करनी पड़ेगी, प्लस जो आपके चिपबोर्ड वगैरह के ऊपर जो कस्टम ड्यूटीज़ हैं, एडिशनल कस्टम ड्यूटीज़ हैं, ये गवर्नमेंट को
اس وقت ہر حالت میں ان کو ختم کرنا پڑے گا تاکہ ہمارے جنگلات ڈیولپ ہو. اچھا شجی صاحب یہ بتائیے کہ آپ نے جنگلات کی تو بات کی کہ پاکستان سے ختم ہو رہا ہے، تو دنیا کے کن کن ممالک سے جو ہے وہ لکڑیاں مہیا کی جاتی ہیں؟ دیکھیں دنیا میں جو جنگلات ہیں اس وقت سینٹرل ایشیا میں اگر آپ دیکھیں ویتنام، کمبوڈیا، ملیشیا، ان کے پاس نیچرل فارسٹ ہیں. یہ آگے چل یہ اچھا خاصا ان کی لکڑی قیمتی زر مبادلہ جو لوگ حاصل کرتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ ریفارسٹ بھی کرتے ہیں. اس طریقے سے برما دنیا کی ٹیکٹونا گرینڈس جو نمبر 1 ٹیک کی لکڑی جو ہے وہ برما سے آتی ہے. اس کے ساتھ پھر پنکاڈو، گرجن، یہ ہارڈ ووڈ جو ہے وہ بھی نیچرل فارسٹ ہیں. پھر ہم افریقہ کی طرف چلیں تو کیمرون ہے، کانگو ہے، گبون ہے. پھر اگر آپ آ جائیں موزمبک ہے. یہ ممالک وہ ہیں جو ہارڈ ووڈ پروڈیوس کرتے ہیں. ملاوی ہے جہاں سے سافٹ ووڈ پروڈیوس ہوتی ہے. اچھا سافٹ ووڈ میں اگر آپ آ جائیں جرمنی، آسٹریا، سویڈن. پھر اس کے بعد آپ آ جائیں اس طرح فرانس اور کینیڈا میں وینکوور جو ہے وہ دنیا کا اس وقت لارجسٹ سافٹ ووڈ کا ایکسپورٹرز ہے. امریکہ کی طرف آ جائیں تو میپل، ایش ووڈ. ہارڈ ووڈ میں امریکہ بہت آگے، وہ بھی اچھے خاصا ایکسپورٹ کرتے ہیں. امریکہ تو یہ کرتا ہے ہر سال کہ پوری دنیا سے باہر کو اپنے ملک بلا کے ان کو بتاتے ہیں کہ ہم کس طرح جنگلات کاٹتے ہیں، لکڑی کا کس طرح پروسیس کرتے ہیں. اب ایسے کیمیکلز آ چکے ہیں کہ جو لکڑی کو دیمک سے بھی بچاتے ہیں. بلو اسٹین کیمیکل ایک ایسا ہے جو کہ سافٹ ووڈ پہ اگر اس کا اسپرے کر دیا جائے تو آپ کی لکڑی کو موسمی اثرات سے محفوظ ہو جاتی ہے اور آپ کے جو ہے فنگس سے بھی وہ لکڑی محفوظ ہو جاتی ہے. اب یورپ، امریکہ، آسٹریلیا کو اگر آپ دیکھیں تو وہ لکڑی کے گھر بناتے ہیں. یہ ان کا اسٹرکچر ہی جو ہے بیس ان کی صرف سیمنٹڈ ہوتی ہے، باقی ٹوٹل اسٹرکچر جو ہے وہ لکڑی کا ہوتا ہے اور اس کے اوپر پھر وہ ساری ان کی فنیشنگ ہو جاتی ہے. تو دنیا جو ہے اس وقت جو گرین ہاؤسز کی طرف جا رہی ہے اور گرین انوائرمنٹ کی طرف جا رہی ہے. تو ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم لکڑی کے استعمال زیادہ سے زیادہ بڑھائیں اور زیادہ سے زیادہ اپنے جنگلات کو بچائیں. شجی بھائی جہاں تو آپ نے کہہ دیا کہ جنگلات ہمارے ختم ہو رہے ہیں اور دنیا بھر میں جنگلات کو پرموٹ کیا جا رہا ہے، ان کی حکومت سپورٹ کرتی ہے، تو کبھی ایسا ہے کہ آپ نے وفاقی وزیر خزانہ ہو، وفاقی وزیر ہوں جو کہ صنعت سے وابستہ ہیں، تو ان سے بھی ملاقات کر کے ان کو اپنی مشکلات آگاہ کی؟ نہیں، بہتر دفعہ میرا سمجھے کہ سال میں 10 سے 12 دفعہ وزٹ ہوتا ہے. FBR میں، منسٹری آف کامرس میں، منسٹری آف انوائرمنٹ میں، ایون کہ میں اسمبلی کے بھی اجلاسز میں جب ان کے اجلاس ہوتے ہیں تو وہاں جاتا ہوں اور وہاں پہ جا کے بھی میں ان کو بتاتا رہتا ہوں. ہم نے لیٹر بھی ہر سال بھیجتے ہیں. بلکہ آپ کو یاد ہو 2 سال پہلے ہم نے گورنر ہاؤس میں گرین پاکستان کے اوپر پروگرام کیا تھا. گورنر صاحب نے خود اس کی افادیت پہ روشنی ڈالی تھی کہ جنگلات کو ہمیں بچانا پڑے گا. اور وزیر اعظم جو ہے ان کا ویژن ہے کہ وہ وزیر اعظم پاکستان جو اس وقت عمران خان صاحب ہے، ان کا ویژن یہ ہے کہ بہترین جنگلات جو ہے وہ اگائے جائیں اور اس کے اوپر اچھا خاصا گورنمنٹ نے فنڈ بھی رکھا ہے. ہم نے ان سے یہی ریکویسٹ کی تھی کہ جب آپ اس کے فارسٹری کے لیے اتنا فنڈ رکھ رہے ہیں تو آپ کم از کم فارسٹری کو بچانے کے لیے بھی فنڈ استعمال کریں، جو کہ زیادہ نہیں ہے. آپ کو 1.5-2 ارب روپے کا اگر سالانہ آپ کو اپنے ریونیو میں لاس کرنا پڑتا ہے تو آپ کے جنگلات کے اوپر بہت بڑا اثر پڑے گا. جب بلین آف روپیز آپ جب رکھ رہے ہیں فارسٹ لگانے پہ تو آپ کم از کم ٹیکسز میں اتنی چھوٹ دے دیں کہ اگر ہم لکڑی باہر سے امپورٹ کریں تو اب کے پی کے اس وقت بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے ادھر لکڑی کی. اور پھر آپ پاکستان جو اس وقت جو گورنمنٹ کی پالیسی آئی ہے کنسٹرکشن کا جو کام بوم شروع ہونا ہے پورے ملک کے اندر، جس میں 450 سے قریب تو بلڈنگیں پنجاب میں ہم سن رہے ہیں کہ ہائی رائز بننے جا رہی ہیں. اتنے ہی کراچی میں، پھر کے میں، پشاور وغیرہ میں بھی ہائی رائز بلڈنگ. تو گورنمنٹ فریٹ میں بھی سبسڈی دے کہ کراچی سے جو پشاور مال جائے تو کم از کم 25% گورنمنٹ اس میں فریٹ میں سبسڈی دے تاکہ ان کو لکڑی وہاں سستی پڑے تو ہمارے لوکل جنگلات بچ پائیں. تو شجیب بھائی ابھی جیسے کہ آپ نے کہا کہ ان کی ڈیوٹی وغیرہ جو باہر سے جو بھی لکڑی وغیرہ منگاتے ہیں تو ان کی ڈیوٹی آپ لوگ کو ادا کرنی ہوتی ہے یا حکومت بھی کچھ آپ کے ساتھ تعاون کرتی ہے؟ نہیں دیکھیں، حکومت کا کام تو ریونیو کلیکٹ کرنا اور جنریٹ کرنا ہے. ڈیوٹی تو ہم ادا کرتے ہیں اور وہ مال کے اوپر ہی کاسٹ بیئر ہوتی ہے. وہ جو کنزیومر ہے وہ پے کرتا ہے. ہم بھی اپنی جیب سے نہیں دیتے، ہم جب دیتے ہیں تو وہ لازمی بات ہے کنزیومر ہمیں پے کر دیتا ہے. مقصد صرف یہ ہے کہ لکڑی سستی پڑے. اگر لکڑی ایک دفعہ سستی پڑ گئی تو ہمارے جنگلات بچ سکتے ہیں. اور آلٹرنیٹ سورسز کو روکنا ہے. مثلا اس وقت PVC کا بہت میٹیریل استعمال ہو رہا ہے دروازوں میں، ڈور فریم میں اور لکڑی میں. یہ ماحول کے لیے نقصان دہ کیمیکل پروسیس ہے، وہ ہماری اپنی صحت کے لیے بھی اچھا نہیں ہے. اور آپ دیکھیں کہ پچھلے
30 साल में साइनस का मर्ज पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा बढ़ा है। उसकी वजह ये है कि हमारे यहाँ आलूदगी बहुत है, और आपको बचने के नेचुरल प्रोडक्ट्स जो हैं उसको आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने में, स्टोन हो गया, मार्बल हो गया, वुड हो गई, टिम्बर, तो हम अगर उसके ऊपर ज़्यादा तवज्जो देंगे तो हम अपनी जो है हयात को भी बचा पाएंगे। अरे शजील भाई, ये तो आपने लकड़ी की बात की और गैर ममालिक थे, तो खुसूसन कौन से ममालिक का ऐसा ममालिक है जहाँ से लकड़ी पायदार आती हो पाकिस्तान में, उसकी बड़ी डिमांड हो, कोई ऐसी कौन सी क्या उसकी चीज़ें फर्नीचर में? देखें, मैं आपको बात बताऊं, 2013 से पहले तक पाकिस्तान में 2 लकड़ियां बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती थी घरेलू तौर पर, जैसे हम दरवाजे वगैरह बनाने के लिए। वो होती थी दियार, जो कि हमारी लोकल होती थी या अफगानिस्तान से आती थी, और दूसरी लकड़ी होती थी बर्माटिक, जो कि आपके 500 गज से ऊपर के जो घर बनते थे उसमें लोग इस्तेमाल करते थे। लकड़ी बर्माटिक को हम ये कहते हैं कि आपने जिस तरह अपने घर के अंदर लोहा खरीदा या अपने घर के लिए गोल्ड खरीदा, तो आपने बर्माटिक खरीदी, आपने आज इन्वेस्ट किए, वो 200 साल बाद भी आपका पैसा कहीं नहीं जाता, वो उससे ऊपर ही। अच्छा, मतलब उस लकड़ी की इतनी डिमांड है? इतनी डिमांड है, और उसकी वर्थ इतनी है कि अगर आज आप लगाएंगे तो 20 साल बाद अगर आप उस घर में को बेचते हैं तो उसकी वैल्यू आपको अलग से मिलती है। अच्छा, ठीक वो चीज़ है, ठीक एज गोल्ड है। टिम्बर में हम अगर किसी को बोलते हैं कि आपको इन्वेस्टमेंट अपने घर में, आप एक लोहे का पैसा आपको मिलता है वापस और एक लकड़ी का मिलता है। आप सन 1800 में जो घर बना होगा उस वक्त लकड़ी की कीमत थी समझे 2 रुपये या 3 रुपये, ठीक है, तो 1800 में 3 रुपये फुट के हिसाब से जिसने लकड़ी लिया, आज वो जब घर बेचने निकलता है तो उसको 2000 रुपये फुट के हिसाब से बर्माटिक का पैसा मिलता है। तो आज वो इमारतें हैं जी, आज वो इमारतें हैं यहाँ पर? जी बिल्कुल है। आप सदर में आप देखें बेतहाशा इमारतें जो पुरानी खड़ी हुई हैं, उसके राफ्टर जो लगे हुए पैन के, जो पैन की लकड़ी है। हमारे बांग्लादेश के अंदर जब हमारे पास बांग्लादेश था तो पैन के राफ्टर आते थे, तो वो पैन जो है बेसिकली इसका नाम क्यूरिंग और गर्जन है, जो हो गया अफगानिस्तान और मलेशिया और बांग्लादेश में वो लकड़ी पाई जाती है, उसके राफ्टर बनते थे। सीढ़ियाँ हमारी वुडन होती थी, वो आप देखें, बल्कि पुरानी जो आपके सिंध सेक्रेटरी के साथ जो बिल्डिंग्स हैं, हाई कोर्ट के साथ जो बड़ी बिल्डिंग्स हैं, बल्कि हाई कोर्ट के अंदर भी जो लकड़ी की सीढ़ियाँ हैं, तो ये उस वक्त की या राफ्टर्स की हैं, पैन की, गुर्जन की, क्यूरिंग की या टीक की है, और ये सैकड़ों साल गुजरने के बाद भी इन लकड़ियों को कुछ भी नहीं होता। तो ये आपके समझे कि इन्वेस्टमेंट आपको रिटर्न देती है लकड़ी में, वो है वाइड लकड़ी टीक की। शजील साहब, ये बताइएगा कि दुनिया के कई ममालिक से यहाँ अपनी इंपोर्ट की जा रही हैं लकड़ियाँ जो आती हैं, या पोर्ट पर या कंटेनर पे, तो कुछ माल रुका हुआ है किसी उस पर डॉलर के हिसाब से? तो काफी नुकसान हुआ कई ममालिक पे अगर पोर्ट पे रुका हुआ है तो। नहीं, देखें, पाकिस्तान में तो अभी पोर्ट आपका अच्छा काम कर रहा है, इस वक्त तो माल कोई नहीं रुक रहा, क्योंकि कोविड के बाद मेरा फास्ट ट्रैक से माल निकल रहा है। लेकिन कुछ मामला ऐसे हैं जिसमें हमें परेशानी का शिकार हम हो जाते हैं। एक तो ITP गवर्नमेंट ने फिक्स की हुई है, ठीक है, उसके तहत माल निकल जाता है। उसमें कुछ लोग जो है वो मिस डिक्लेयर भी करते हैं, तो उनको सही तरीके से सजाएं नहीं हो पाती, तो हुकूमत को एक अपना मैकेनिज्म बनाना पड़ेगा कि मिस डिक्लेरेशन करने वाले के लिए कोई सजा हो। एक तो ये। दूसरा, मैं 12 दफ़ा हुकूमत को बोल चुका हूँ, मैंने सिंध गवर्नमेंट को भी लेटर लिखा है, प्राइम मिनिस्टर साहब को भी हमने लेटर लिखा है। हम चाह रहे हैं कि हमें कम से कम 400 एकड़ ज़मीन, एक लैंड हमें दी जाए कराची में, और नियरेस्ट टू पोर्ट या नियरेस्ट टू आपके मोटरवेज या हाईवे, ताकि आपके पोर्ट पे अप्रोच ईजी हो। हमने ये फोकस किया हुआ है, जो टारगेट है हमारा वो ये है कि हम दुनिया से लकड़ी इंपोर्ट करके यहाँ पे हम अपना वैल्यू एडिशन करके उसको री एक्सपोर्ट करें। तो वो मिडिल ईस्ट की बहुत बड़ी मार्केट है, हम कवर कर सकते हैं, हम अफगानिस्तान की मार्केट को कवर कर सकते हैं, हम ईरान की मार्केट को कवर। ईरान इस वक्त यूरोप से बहुत बड़ी लकड़ी इंपोर्ट करता है। अफगानिस्तान में भी जो जंगलात की कटाई बंद है तो वो रशिया से माल इंपोर्ट कर रहा है। इंडिया क्या कर रहा है, इंडिया ने कांडला के एरिया, जो कांडला है गुजरात के एरिया, वहाँ पे तकरीबन 6 किलोमीटर का बेल्ट बनाया है, जिसके दोनों साइड पे टिम्बर इंडस्ट्री इन्होंने डेवलप की है। और आपको ये बताता चलूँ, मित्तल जो कि इंडिया में स्टील का बादशाह माना जाता है, टाटा जिसका गाड़ियों का और लोहे का काम है, अंबानी जिसका डेयरी फार्मिंग का काम है, बिरला जो कि कॉपर का काम करते हैं, इन सब ने वहाँ पे टिम्बर के अंदर इन्वेस्टमेंट कर दी है, क्योंकि डेली 15,000 से 17,000 टन का एक जहाज इंडिया में उतरता है, और इंडिया की अपनी जो डिमांड है वो 4 से 5,000 टन की डिमांड है, बाकी 10,000 टन पर डे के हिसाब से वो री एक्सपोर्ट करता है। तो होता ये है कि अगर उसका माल फॉर सेक $1 मिलियन का इंपोर्ट हुआ है तो $1.1 मिलियन का री एक्सपोर्ट हो जाता है, और अपनी भी खपत वो पूरी कर जाते हैं। तो आपका मकसद यही है कि जगह हमें मुहैया की जाए तो हम इंडिया की तर्ज पर ये कारोबार शुरू करें? बेसिकली ये प्रोजेक्ट हमारा ही था, हमारे पास बस हुकूमत की लापरवाही की वजह से हम अभी तक इसमें पीछे रह गए, अदरवाइज हम बहुत आगे थे। मैं आपको बताऊं,
1800 के बिटवीन जब ये कराची पोर्ट बना है और चार्ल्स नेपियर साहब ने कराची पोर्ट को बनाया था, तो उस वक्त कराची पोर्ट पे टिम्बर पॉन्ड का एरिया रखा गया था। वहां पे समंदर के साथ टिम्बर पॉन्ड का एरिया था, जहां पे राउंड लॉग मंगा के डंप किए जाते थे और वहां पे हमसे कोई कस्टम बॉन्ड का पैसा नहीं लिया जाता था। और वहां से हम लकड़ी लाके कराची जब बन रहा था तो वहां से लकड़ी लाके 100 मिल्स पे काट के पूरे कराची को प्रोवाइड की जाती थी, इवन के मुंबई तक यहाँ से लकड़ी जाती थी। लेकिन हमारी थोड़ी सी गफलत की वजह से हमने जो अपॉर्चुनिटीज हैं वो ज़ाया कर दी। और अब भी 400 एकड़ ज़मीन भी जो हम मांग रहे हैं, हम फ्री में नहीं मांग रहे, हम उसकी पेमेंट करेंगे गवर्नमेंट को। अब 400 एकड़ ज़मीन पे जो इंडस्ट्री लगेगी, आप सोचेंगे वो कितना बूम देगी शहर को। अच्छा, आप 400 एकड़ पे जो गवर्नमेंट को रेवेन्यू हम देंगे, फिर हम अपनी लेटेस्ट मशीनरी इंपोर्ट करने पे जाएंगे और प्लस हम री एक्सपोर्ट के लिए जब हम करेंगे तो एक बहुत बड़ा प्रोसीजर शुरू हो जाएगा। हजारों लाखों लोगों का रोजगार भी मुहैया होना शुरू हो जाएगा। और हम कपड़े में बहुत अच्छा एक्सपोर्ट है हमारे लेदर में अच्छा एक्सपोर्ट था, हमने टाइम ज़ाया कर दिया। अब हमें और फील्ड में भी जाना पड़ेगा ताकि हम अपनी ज़रूरत पूरी करने के साथ दुनिया की ज़रूरत भी पूरी करके, क्योंकि दुनिया में आज भी लेबर कॉस्ट के उसमें हम बहुत सस्ते हैं, क्योंकि $100 के अंदर लेबर कहीं भी दुनिया में इस वक्त अवेलेबल नहीं है, इवन के इंडिया में भी नहीं है। तो हम इसका फायदा उठा सकते हैं अगर हुकूमत थोड़ी सी हमारी सपोर्ट करे। शजीद साहब, ये चलो, ये तो इमरान खान साहब हैं कि जो भी आए हैं, इनको 2.5 साल 3 साल, तो इससे पहले साबका जो हुकूमतें थी तो उनमें भी तो आप ये अपीलें करते रहे, तो उन्होंने क्यों नहीं साथ दिया? क्या उनको पता नहीं था कि पाकिस्तान में इतना ऋण लगा है लकड़ी की और इसकी सनत है? देखिए, ये तो फेडरल गवर्नमेंट का 18 अमेंडमेंट के बाद फेडरल गवर्नमेंट का रोल प्रोविंस में खत्म हो गया। लेकिन मैं आपको ये बताता कि नेमतुल्लाह खान एडवोकेट साहब के टाइम पे हमने ये सारी बात उठाई थी और उन्होंने ये मामला चलता रहा। और मुस्तफ़ा कमाल साहब जब मेयर आए तो उन्होंने बाकायदा नॉर्दर्न बाईपास पे 200 एकड़ ज़मीन हमारे लिए मुख्तस कर दी। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में नक्शे में भी वो ज़मीन आ चुकी है। हमारी इस पर बहस हुई तो उन्होंने बोला ठीक है, 200 एकड़ ज़मीन हम आपको रोड के तरफ, 200 एकड़ ज़मीन हम रोड के दूसरी तरफ आपको देते हैं। तो हमारी इनसे नेगोशिएट चल रही थी कि आप एक ही एरिया में हमें एक तरफ 200 एकड़ दें, तो खैर मुश्किल नहीं था, दूसरी तरफ भी वो दे देते तो हो जाता मसला। लेकिन फिर इनकी गवर्नमेंट चली गई और उसके बाद जो गवर्नमेंट्स आई हैं उन्होंने इंटरेस्ट नहीं लिया है। हमने भी लेटर्स भेजे हैं लेकिन जवाब नहीं आया। अब हम मिनिस्टर ऑफ बल्दियात, मेरे को उम्मीद है कि नेक्स्ट वीक हमारी तरफ शायद मिनिस्टर ऑफ बल्दियात जो है नासिर हुसैन शाह साहब और सईद गनी साहब और मुर्तज़ा वाक साहब का विजिट है टिम्बर मार्केट का। अगर वो आते हैं तो मुझे उम्मीद है कि हम इंशाल्लाह उनको ये बात बावर करा देंगे कि हमें 400 एकड़ ज़मीन सिंध गवर्नमेंट बोर्ड ऑफ रेवेन्यू दे। इसका फायदा सिंध के आवाम को ही होगा। अरे शजीद साहब, ये तो वफाकी और सिंध हुकूमतें आपसे वादा भी कर रही हैं, आप अरबों रुपए का टैक्स देते हैं, तो इस वक्त कराची में या पाकिस्तान में लकड़ी की सनत से कितने लोग वाबस्ता हैं? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊँ, फर्नीचर की इंडस्ट्री से कम 1.5 लाख से ज्यादा लोग इंडस्ट्री वाबस्ता है। कराची में या पाकिस्तान में? पूरे पाकिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। कराची में तकरीबन 20 से 25 हज़ार लोग वाबस्ता है। अब मैं आपको जैसे बताऊँ, मंजूर कॉलोनी में अच्छा फर्नीचर बनता था, याक्ताबाद में आप देखें तो 89 पे के एरिया में बहुत अच्छा फर्नीचर बनता था। फिर याक्ताबाद की बलोच का जो एरिया है उधर भी फर्नीचर बेहतरीन बनता है। फिर गुजर नाला, वहाँ पे फर्नीचर बनता है। औरंगी टाउन में फर्नीचर की अच्छी खासी लोग काम करते हैं। अच्छा, फिर सामने से जो है आपका फर्नीचर के साथ फिशरी और इब्राहिम हैदरी में लांचें बनती। अच्छा, उसमें जो लोग काम करते हैं ना, वो बाबा बिट, बाबा आइलैंड, मच्छर कॉलोनी, वहाँ से पसमानदा इलाकों से लोग आते हैं, वहाँ पे वो लांचें बनाते हैं लोकल, ठीक है। उसमें जो एक्सपोर्ट होती थी तो उस वक्त हमारा तकरीबन 15,000 के करीब मजदूर सिर्फ फिशरी में काम करता था और 2 से 2,500 वो इब्राहिम हैदरी में था। अब वो क्वांटिटी घट के जो फिशरी में रह गई वो 1000 से 1200 लोग रह गए, क्योंकि हमारा एक्सपोर्ट बंद हो गया। अब लोकल ही लांचें बन रही है। इस तरीके से इब्राहिम हैदरी में जो है वो अब 200-300 लोग ही रह गए जो काम कर रहे हैं, बाकी सबका ये रोजगार चला गया। इस तरह से चंडीगढ़ का जो फर्नीचर हमारा दुनिया में माना जाता था वो यूरोप में बहुत जाता था। अच्छा, हर साल एग्जीबिशंस में हमारा कंटेनर्स के हिसाब से लोग लेकर जाते थे, वो माल बिकता था। तो वहाँ भी इस वक्त फ़र्क आ गया है, लेबर कम हो गई है, क्योंकि इस वक्त रॉ मटेरियल का प्रॉब्लम है और हुकूमत की सरपरस्ती भी नहीं है और हम टेक्नोलॉजी में आगे नहीं गए। इस तरीके से आपके जो यहाँ की मार्केट्स हैं वो भी जितने लोग इम्पोर्ट में थे, अपना मैन्युफैक्चरिंग में थे, वो इम्पोर्ट पे आ गए। आज फर्नीचर हम इम्पोर्ट कर रहे हैं चाइना से, जो कि एक टाइम था कि हमारे यहाँ 1% भी फर्नीचर दुनिया से कहीं से इम्पोर्ट नहीं होता था, और आज हम करना पड़ा। आज हम इम्पोर्ट कर रहे हैं मजबूरन चाइना से कि हमने एक तो टेक्नोलॉजी में हम पीछे रहे, गवर्नमेंट की सरपरस्ती नहीं रही, रॉ मटेरियल इतना महंगा हो गया
کہ ہمیں جو وہاں سے تیار فرنیچر سستا پڑتا ہے، لوکل ہمیں مہنگا پڑتا ہے۔ ہمارے ساتھ شجیل گوپلانی صاحب موجود تھے. ہم چلتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کی طرف، وہ بریک سے واپس آئیں گے. بریک پہ جانے سے پہلے ہماری بات ہو رہی تھی شجیل گوپلانی صاحب سے ٹمبر کے حوالے سے اور ان کی صنعت، جو انہوں نے کہا کہ پاکستان میں جنگلات تو ختم ہو رہے ہیں مگر اس کو بچانے کے لیے حکومت کو فوری طور پر اقدامات کرنا چاہیے، کیونکہ یہ اربوں روپے کا جو ہے وہ صنعت حکومت پاکستان کو ٹیکس ادا کرتی ہے. اور اس حوالے سے ہماری پھر ایک دفعہ پھر ہم ان سے گفتگو کرتے ہیں. شجیل صاحب یہ بتائیے گا کہ ہم بریک پہ جانے سے پہلے تو بہت سی بات ہوتی ہے اور حکومت کی جو جنگلات کے اوپر بات ہوتی ہے. اب یہ کچھ فرنیچر جو ہے اس وقت جتنے بھی پاکستان کے اندر ہے فرنیچر بنے ہیں، شادی بیاہ کی تقریبات بھی ہو رہی ہیں وہاں، تقریباً یہ جو ہے لاک ڈاؤن آیا اور اس میں تو یہ تمام کارروائی رک گئی، شادی حالوں میں پابندی لگ گئی اور کچھ فرنیچر جو مختلف بنے ہوئے رکھے ہیں، تو ان دکانداروں کو بھی بڑا لاس ہو رہا ہے. تو آپ کیا کہیں گے اس بارے میں کہ ان کے لیے کیا اقدامات ہونے چاہیے؟ دیکھیں، لاک ڈاؤن میں فرنیچر کے دکانداروں کو بھی نقصان ہوا، فرنیچر کے جو کارخانے دار ہیں ان کو بھی نقصان ہوا. لیبر جو ہے وہ بیچاری قسم پرسی کی حالت میں ہے، کیونکہ زیادہ تر لیبر جو ہے وہ انٹیریئر پنجاب سے اور انٹیریئر سندھ سے آتی ہے یا کے پی کے سے آتی ہے لیبر. تو وہ مقامی لیبر نہیں ہوتی. لازمی بات ہے کہ وہ ان کو گھر کرائے پہ ہیں، بچوں کے خرچے اخراجات، تو اس کی وجہ سے بھی بڑا ان کو معاملات ہے. تو ہم نے حکومت پاکستان سے اس وقت ریکویسٹ کی تھی، حکومت سندھ سے بھی ریکویسٹ کی تھی کہ چھوٹے تاجروں کو کم از کم آپ بلا سودی کر دے دیں تاکہ یہ مالی جو ان کے معاملات وہ چلتے رہیں. لیکن حکومت کی طرف سے یہ ہمیں امداد نہیں ملی اور نہ حکومت نے ہمیں کسی قسم کی کوئی سبسڈی دی. الٹا آپ یقین کریں کہ 130 ارب روپے کا حکومت سندھ نے ہم سے ٹیکس لیا ان لاک ڈاؤن کے درمیان. 130 ارب روپے کے فگر میں 118 ارب روپیہ جو ہے وہ صرف اور صرف کراچی نے پے کیا ہے، جو پروفیشنل ٹیکس، ٹریڈ لائسنس. یہ ٹمبر سے وابستہ لوگوں کی بات کر رہے ہیں؟ جی صرف اور صرف ٹمبر سے وابستہ نہیں، یہ میں آپ کو بات کر رہا ہوں پورے کراچی کے تاجروں کی. اچھا، ٹھیک ہے. ٹمبر سے وابستہ لوگ جو ہے وہ کراچی کے جو 100 لارجسٹ ٹیکس پیئرس میں سے 60 جو ہے وہ ٹمبر سے وابستہ ہیں. جو اگر آپ ایف بی آر کی بات کرتے ہیں تو ہمارے لارجسٹ ٹیکس پیئر میں بے تحاشا لوگ جو ہے وہ اینڈ ماڈل جو بہت زیادہ ٹیکس دیتے ہیں الحمدللہ گورنمنٹ کو. تو اب وہی بات ہے کہ آپ کو جنگلات بچانے ہیں، آپ کو معیشت بچانی ہے، لوگوں کا روزگار کا معاملہ کرنا ہے، تو ٹمبر کی ایسی فیلڈ ہے جس کو اگر حکومت تھوڑی سی سبسڈی دے، تھوڑا سا اس کے بعد نظر ثانی کرے تو اس سے حکومت ٹیکس کے ساتھ لوگوں کے روزگار کے بہترین مواقع فراہم ہو سکتے ہیں. شجیل صاحب، مہنگائی کا ایک جن بے قابو ہو چکا ہے، لوگ مہنگائی کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہیں. کچھ لوگ خودکشیاں بھی کر رہے ہیں کیونکہ قرضے چل ہوئے ہیں. 2018 میں جو لاک ڈاؤن آیا اس کے جو تمام چھوٹے بڑے تجارتی مرکز بند کر دیے گئے تھے، اس کے بعد سے ایک صورتحال ابھی تک سنبھل نہیں پا رہی اور حکومت دعوے کر رہی ہے کہ ہم غریبوں کو ریلیف فراہم کریں گے. اور جبکہ جو آپ نے بتایا کہ جو آپ کی صنعت ہے، ٹمبر سے وابستہ لوگ ہیں جن کے فرنیچر دکانوں میں لاکھوں روپے کے بنے ہوئے رکھے ہوئے ہیں اور وہ فروخت نہیں ہو رہے کیونکہ حکومت نے پابندیاں اتنی لگا رکھی ہیں کہ اب شادی بھی جو ہے ان کو شادی حالوں کو 6 بجے سے 9 بجے تک کا ٹائم دیا ہوا ہے، دکانیں 8 سے 8 بجے تک ہے. تو اب اس طریقے سے کیسے چلے گا مسئلہ؟ حکومت سے آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ کیا مطالبات ہیں آپ حکومت سے ایسے تاجر رہنما؟ حکومت کو گراؤنڈ ریئلٹی کو مد نظر رکھ کے فیصلے کرنے چاہیے، نہ کہ اے سی روم میں جو بیوروکریٹس ہیں ان کی باتیں سن کے کرتی. ہونا یہ چاہیے تھا تمام تاجر تنظیمیں آن بورڈ تھیں، ایف بی آر کے معاملات پہ بھی، حکومت کے ساتھ مشاورت کے معاملات پہ بھی، سندھ گورنمنٹ کے ساتھ بھی اور گورنمنٹ آف پاکستان، تو ان کو آن بورڈ لیا جاتا، ان سے مشاورت کر کے اگر فیصلے کیے جاتے تو ہمارا نقصان کم ہوتا. آپ دیکھیں ابھی آپ نے ٹمبر مارکیٹ میں آپ آئے، آپ نے مشینوں کی دیکھا کہ حالت کیا ہے. مشینیں 15-15 20-20 دن سے مشینیں چالو ہی نہیں ہوئی. ٹھیک ہے، مشینوں پہ اس وقت جالے لگ چکے ہیں، مشینیں جو ہیں اس میں مٹی لگ چکی ہے. اب ایک مشین پہ 3 سے 5 بندہ کام کرتا تھا، یا ایک دکان میں 8 سے 10 ورکر جو تھے جو مشین پہ کام کرتے تھے وہ بے روزگار ہو چکے ہیں. اور یہ جو مشینوں پہ کام کرنے والے لوگ ہیں یہ اسپیشلی بکر کے لوگ آتے ہیں. بکر کا جو ایریا ہے پنجاب کا، وہاں کے لوگ لکڑی کاٹنے کے لیے بہت اچھے لوگ تھے. آج ان لوگوں کو روزگار یہاں سے ختم ہو چکا ہے، وہ اپنے علاقوں میں واپس چلے گئے. ان کے لیے اب کراچی میں روزگار رہا ہی نہیں ہے. تو کراچی آپ کا جو ہے ملٹی پرپز سٹی ہے. شجیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب وہ لوگ پنجاب سے آتے ہیں وہ لوگ چلے گئے تو جو آپ کا اپنا کاروبار ہے تو مشینیں بند پڑی ہیں، آپ نے بتایا، تو آپ وہ کیسے کھلیں گے دوبارہ؟ یا ان کو دوبارہ بلایا جائے گا آپ کو؟
دیکھیے وہ ہمیں تو یہ لگ رہا ہے کہ اب وہ کاروبار ہونا ہی نہیں ہے، تو مشینیں شاید نہیں چلیں. میجورٹی پہلے ٹمبر مارکیٹ کے اندر 350 سو ملیں تھی، اس وقت پوری ٹمبر مارکیٹ کے اندر 1500 ملیں رہ گئی ہیں. ٹھیک ہے، اب 335 ملیں ختم ہو، جو 15 رہ گئی ہیں اس میں سے بھی 5 چل رہی ہیں، 10 بند ہو گئی ہیں. تو وہ بھی 10 جو ہے وہ تھوڑے ٹائم کے بعد لوگ اسکریپ کر دیں گے. تو یہ میں وہی بات کہوں گا کہ حکومت کو ان چیزوں کو فوکس کرنا چاہیے. یورپ میں، افریقہ میں، دنیا میں کہیں بھی کوئی انڈسٹری ڈسٹرب ہو رہی ہوتی ہے تو گورنمنٹ وہاں پہنچتی ہے اور پوچھتی ہے کہ آپ کے کیا معاملات ہیں، اس کو چلانے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے. میں آپ کو تازہ مین مثال دیتا ہوں جنرل موٹرز کی، جو امریکہ کی کمپنی تھی. جب وہ بند ہونے گئی تو امریکن پریزیڈنٹ چل کے خود اس کمپنی میں گئے کہ بھائی آپ کو کیا پرابلم ہے، اب انڈسٹری بند ہے. بولا بھائی ہمیں اتنا لاس ہے، تو گورنمنٹ نے وہ لاس بیئر کیا اور اس انڈسٹری کو بند نہیں ہونے دیا. ہمارے یہاں تو اگر وہ چیز بند ہو رہی ہوتی ہے تو گورنمنٹ خود بولتی ہے کہ جان چھوٹی. جبکہ آج ایف بی آر کی پوزیشن یہ ہے، میں آپ کو یہ وثوق کے ساتھ بول رہا ہوں کہ ایف بی آر اپنے ٹارگیٹ پورے نہیں کر پا رہا. انہوں نے ای میلز کیے ہیں ٹیکس پیئرس کو، جو لارجسٹ ٹیکس پیئر اور میڈیم ٹیکس پیئرس ہیں، ان کو ای میلز کیے ہیں کہ آپ اپنا ایڈوانس انکم ٹیکس جمع کریں. وہ بھائی کاروبار کیا نہیں ہے تو ایڈوانس انکم ٹیکس کہاں سے دیں گے؟ اور ہمارے پاس ای میلز آئی ہیں، ہمارے پاس ای میلز موجود ہیں کہ اور باقاعدہ فون کر کے ریونیو ڈپارٹمنٹ کے لوگ بول رہے ہیں کہ یار آپ کا پچھلے سال آپ نے 5 کروڑ روپے کا ٹیکس دیا تھا تو آپ 50 لاکھ ہمارے کو ابھی اس وقت جمع کرا دیں ایڈوانس انکم ٹیکس میں. تو یہ پوزیشن ہے اس وقت گورنمنٹ کی. یہ بات کرتے ہیں ہم گردشی کرتے نہیں لے رہے. او بھائی آپ گردشی کرتے نہیں لے رہے، آپ تو اپنے ٹیکس پیئر کو بول رہے ہیں ایڈوانس ٹیکس دو. جس نے ابھی کمایا ہی نہیں ہے، کاروبار ہی نہیں ہے، اس سے آپ ایڈوانس ٹیکس لینے کی ایف بی آر بات کر رہا ہے. اس وقت معاملات اس صورتحال میں جو 2 سال سے جو کاروبار متاثر ہے اور اس صورت میں کہہ رہے ہیں کہ جو ہے آپ ایڈوانس ٹیکس ادا کرو. جی میں بالکل وثوق کے ساتھ بول رہا ہوں. انکم ٹیکس نے باقاعدہ ای میلز کیے ہیں ہمیں کہ بھائی آپ ہمارا ایڈوانس انکم ٹیکس جمع کرا دیں اس سال کا. تو پھر آپ لوگوں کا کیا موقف ہے؟ ہمارا موقف تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ حکومت جو اشاریہ دے رہی ہے کہ بھائی ہم اچھی طرف جا رہے ہیں، تو آپ تو اچھی طرف، ہمارے ساتھ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ ہم نے ایڈوانس انکم ٹیکس دیا ہو. اتنے سالوں سے میرے والد صاحب بھی اس مارکیٹ میں کاروبار کرتے تھے. 1973 سے ہم لوگ انکم ٹیکس دے رہے ہیں. تو 1973 سے لے کے آج تک ہمیں تو کبھی ایسا ہم نے نہیں سنا کیسا ہوا. اس وقت پوزیشن یہ ہے گورنمنٹ کی. اچھا اب یہ بتائیے کہ چلے مہنگائی تو ہے، کرونا بھی آ چکا ہے، دوسری لہر آ چکی ہے، تو آپ نے کہا کہ 30 جنوری کو آپ جنگلات کا دن بنانے جا رہے ہیں، تو کیا غیر ممالک سے بھی لوگوں کو آپ بلائیں گے اور ایک سیمینار کے لیے؟ تو کیا آپ نے کیا کیا پلان تیار کیا اس کے لیے؟ دیکھیں یہ اب ڈیپینڈ کرتا ہے گورنمنٹ پہ. اگر گورنمنٹ کی طرف سے کون لوگ آتے ہیں، ہمارا ارادہ یہ ہے کہ ہم نے کچھ ٹریڈ کمشنرز کو بلانا ہے کچھ ممالک کے. جیسے ہمارا جو ڈیلیگیشن ہر 2 سال بعد کینیڈا جاتا ہے ٹمبر کا، 2 سال بعد امریکہ جاتا ہے. لاسٹ ایئر سپٹمبر میں ہمارا ڈیلیگیشن امریکہ جانے والا تھا، لیکن یہ کووڈ کی لہر آنے کی وجہ سے وہ ہمارا ڈیلیگیشن جو ہے وہ سسپینڈ ہو گیا، اسے گیا نہیں. اس طرح مارچ میں ہم ملیشیا جانے والے ہیں 25 لوگوں کو لے کے ٹمبر کے. وہاں پہ منسٹر سے میٹنگ ہے، وہاں سے فارسٹری کے ڈپارٹمنٹ سے ہماری میٹنگ ہے اور فارسٹ سے ریلیٹڈ لوگوں سے ہماری میٹنگ ہیں. ٹیکنالوجی کے اوپر بھی بات ہوگی ہماری. تو ہم بالکل چاہیں گے کہ جن ممالک کے ساتھ ہمارا کاروبار ہے تو ان کے ٹریڈ کمشنر اور ہائی کمشنر کو ہم انوائٹ کریں گے. اور گورنمنٹ کی طرف سے بھی ہم چاہیں گے کہ منسٹری آف انوائرمنٹ، منسٹری آف فارسٹ ڈپارٹمنٹ اور اس کے ساتھ چیف منسٹر اور پروونشل بھی فارسٹ منسٹر وغیرہ، وہ تمام لوگ ہمارے ساتھ بیٹھیں اور اس پروگرام میں کوئی ہم ایسا لائے عمل طے کریں کہ ہم اپنے ملک کے جنگلات بچا پائیں اور اس انڈسٹری کو ہم اتنا آگے لے جائیں کہ یہ ریونیو جنریٹ کرنے والی انڈسٹری. تو شجیع صاحب آج تقریباً 6 تاریخ ہو گئی ہے اور تقریباً 22 دن باقی ہیں آپ کے پاس. 30 جنوری کہہ رہے ہیں نا آپ، تو کیا حکومتی سطح پر آپ کے رابطے جاری ہیں؟ تو وہاں سے کوئی آپ کو اچھا جواب موصول ہو رہا ہے تاکہ آپ اپنا پروگرام آگے بڑھا سکیں؟ دیکھیں ابھی ہم نے رابطہ کیا، ابھی تک تو رابطہ نہیں ہوا. ہم بھی لیٹ اس کی وجہ سے کہ کووڈ کا معاملہ چل رہا ہے اور بھی چیزیں ہمیں ڈیزائن کرنی تھی. ہمارا سوینئر آ رہا ہے 2021-13 سال کے بعد، تو ہم وہ سوینئر کے اوپر بھی ڈیزائننگ میں لگے ہوئے تھے، وہ بھی ہم نے فائنل کیا ہے. تو انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ہم 30 جنوری کو بہت اچھا پروگرام کریں گے. اچھا یہ تو بتائیے کہ اب چلیں گے تو آپ نے کہا کہ ہم سیمینار کرنے جا رہے ہیں، اس میں وزیر اعظم کو بھی مدعو کر رہے ہیں کہ وہ آ جائیں تو ٹمبر کے حوالے سے دنیا بھر کے لوگوں پر چلے کہ پاکستان میں جنگلات جو ختم ہو رہے تھے اس کو بچانے کے لیے آپ کا یہ اقدام اٹھ رہا ہے. اب یہ بتائیے کہ ٹمبر تو ایک چل رہا ہے سلسلہ، کراچی میں مختلف جو ابھی ایک نیا ٹیکس نافذ ہوا ہے ڈسٹرکٹ سینٹر کے اندر اور فی دکان 2000 روپے رکھا گیا ہے اور ڈسٹرکٹ سینٹر کا تمام چھوٹا بڑا تاجر اس سے بڑا متاثر ہو رہا ہے، بڑے مظاہرے بھی کر رہے ہیں. تو آپ ایک آل سٹی تاجر اتحاد کے صدر ہیں اور آپ کا ڈسٹرکٹ سینٹر میں نوید میمن ڈسٹرکٹ سینٹر کا صدر ہے اور ایک اس نے اجلاس بھی طلب کیا تھا. تو آپ اس ٹیکس کے حوالے سے کچھ اپنے اراکین سے رابطے کیے آپ نے؟ جی بالکل. ڈسٹرکٹ سینٹر میں ہمارے کنوینئر ہیں نوید میمن صاحب، ڈپٹی کنوینئر ہمارے وہاں پہ ہیں آپ کے حسیب اخلاق صاحب، اور ہمارے وائس پریزیڈنٹ جو ہیں وہاں پہ آل سٹی تاجر ایسوسیشن کے سعید صاحب ہیں، سعید محمد سعید صاحب.
ان سے ہم رابطے میں ہیں. میونسپل ٹیکس جو وہاں پہ لگائے, میں آپ کو تصحیح کرتا چلوں, وہ انہوں نے 3 ٹیکس لگائے ہیں وہاں پہ. ایک تو آپ کا ٹریڈ لائسنس جو کہ سالانہ 1500 سے 2000 روپے ہوتا تھا, اس کو انہوں نے ماہانہ 1000 روپے کر دیا. میونسپل ٹیکس جو کہ کبھی بھی نہیں ہوتا تھا, وہ 2500 روپے یا 2000 روپے لے کر آئے ماہانہ. پھر ایک ٹیکس ہوتا تھا نیون سائن بورڈ, جو ہم دکان کے اوپر لگا دیتے, وہ سالانہ 1000 سے 1500 روپے ہوتا تھا, اس کو بھی ماہانہ 1000 روپے کر دیا. تو وہ ان کا ہم نے جو حساب لگایا ہے, وہ سالانہ جو ہم 3000 یا 3500 روپے دیتے تھے, وہ حکومت نے 36000 روپے سالانہ وہاں پہ یہ ٹیکس کر دیے. 36000 روپے وہاں کا دکاندار انکم ٹیکس بھی پے نہیں کرتا, وہ کر بھی نہیں سکتا, کیونکہ وہ کوئی چھوٹا دکاندار جو ہے اس کا اتنا کاروبار ہی نہیں ہے کہ سال کا 36000 روپے انکم ٹیکس پے کر پائے. تو یہ بڑی سراسر زیادتی ہے. ہونا یہ چاہیے کہ حکومت, ہمارا آئین بھی جو بولتا ہے کہ حکومت کا کام ہے کہ وہ روزگار فراہم کرے, ہم کو فیسیلیٹیٹ کرے. دیکھیں, بینک کی لون سود کی وجہ سے چھوٹا تاجر نہیں لیتا اور نہ اس کو ملتی ہے. بچوں کے اسکول کی فیس, حکومت کی کوئی اسکول ایسا نہیں ہے کہ جہاں پہ ہم اپنے بچوں کو پڑھا پائیں. وہ آپ کے سامنے ایجوکیشن ہم خود پوری اپنی مدد آپ کے تحت کرتے ہیں. میڈیکل علاج معالجہ ہر بندہ اپنے ماں باپ کا, بچوں کا اپنے طور پہ کرتا ہے. ایون کہ جو بچوں کے ڈیلیوری کیسز ہیں, اس میں بھی حکومت کی طرف سے کوئی کسی قسم کی امداد کراچی کے تاجروں کو یا کراچی کے لوگوں کو نہیں ملتی. یہ سارے اخراجات ہر شخص اپنی جیب سے پورا کرتا ہے. اس کے بعد اس طرح کے نئے ٹیکسز جو ہیں, وہ ایسا لگتا ہے کہ وہ حکومت کی جو ہے وہ تاجر دشمنی پالیسی ہے اور عوام کے ساتھ دشمنی پالیسی ہے. اور خصوصاً سندھ حکومت جو کہ روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لگاتی رہی ہے, اور روٹی کپڑا مکان ان کا سلوگن ہے, ان کو یہ زیب نہیں دیتا تھا کہ سینٹرل کے ڈسٹرکٹ سینٹرل میں یہ ٹیکس نافذ کرتے. اور خصوصاً یہ کووڈ کی لہر آنے کے بعد, جب کووڈ آیا تھا اور پچھلے سال جب ہمارے مذاکرات ہو رہے تھے سندھ گورنمنٹ کے ساتھ, آپ کے پاس میڈیا پہ موجود ہے کہ انہوں نے بولا تھا ہم لوکل ٹیکسز ختم کر رہے ہیں, 1 سال تک نہیں لیں گے. الٹا لوکل ٹیکسز ہم سے 130 ارب روپے لینے کے بعد بھی اب ہم پہ نئے ٹیکسز نافذ کیے جا رہے ہیں. چلیے بھائی, یہ تو آپ نے کہا کہ ڈسٹرکٹ سے, تو یہ نا پورے سندھ کے اندر لگانا چاہیے تھا نا. جیسے آپ کرونا ایک آیا کراچی میں, خصوصاً 8 بجے سے 8 بجے کا ٹائم, اور پورے سندھ میں 10 بجے کا ٹائم. تو یہ بھی تو کتنا فرق ہے کہ 3 ڈسٹرکٹ یا 4 ڈسٹرکٹ کے اندر یہ ٹیکس نافذ نہیں کیا گیا ہے. تو اس حوالے سے آپ کو احتجاجی مظاہرہ کرنا یا کوئی احتجاج کا پروگرام بنایا آپ نے؟ دیکھیں, یہ بات ڈیپینڈ کرتا ہے ڈسٹرکٹ سینٹرل کے دکانداروں پہ کہ وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. ہم کسی کو جو ہے باور نہیں کراتے کہ آپ احتجاج کریں. جو چیز وہ کرنا چاہیں گے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں, چاہے وہ احتجاج کرنا چاہیں. ہم نے حکومت کے تمام اداروں کو خط لکھا ہے, بشمول چیف منسٹر آف سندھ کو, کہ بھئی آپ اس پہ نظر ثانی کریں. آج میری نوید میمن صاحب سے بات ہوئی, انہوں نے مجھے بتایا کہ وہاں کے ڈپٹی کمشنر سے بات ہوئی, اور اس کو شاید وہ محمد بخش داریجو صاحب جو ہیں وہ شاید اس کو واپس لینے کی بات کریں. اب کتنی سچ ہے میں نہیں کہہ سکتا, ابھی ان کی بات چیت چل رہی ہے. اور جہاں تک آپ ٹیکس کی بات کر رہے ہیں, دیکھیں پورے پاکستان میں 68 سے 70% ٹیکس سندھ میں کراچی دیتا ہے, پورے پاکستان کا 30% میں پورا پاکستان ہے. ہونا یہ چاہیے اس حکومت کو کہ اپنی پوری ٹیکس مشینری کراچی کو چھوڑ کے دوسری جگہوں پہ لگائے, نہ کہ کراچی کے لوگوں کو اور دباؤ میں ڈالے. کراچی کے لوگوں کو فری ہینڈ دے کاروبار کرنے کے لیے, تاکہ آپ کی معیشت اوپر ہے. اور دوسرے جن علاقوں سے ان کو ٹیکسز نہیں مل رہے, ان علاقوں میں فوکس کرے, وہاں سے ٹیکسز جنریٹ کرے اور اپنا ریونیو بڑھائے. 3800 ارب روپے یا 3200 ارب روپے کا جو ٹیکس کلیکٹ کر رہے ہیں بہت کم ہے. اور 3200 ارب روپے میں 2600 سے 2800 ارب روپے تو آپ کو کراچی دے رہا ہے. تو آپ کم از کم 2600 سے 2800 ارب روپے پورے پاکستان سے تو کلیکٹ کریں. تو آپ کا فگر 5000-6000 ارب روپے میں اگر آپ چلے جاتے ہیں, کیوں آپ انٹیریئر سندھ سے آپ ٹیکس نہیں لے سکتے, کیوں آپ پنجاب سے ٹیکس نہیں لے پا رہے, کیوں کے پی کے سے نہیں لے جا پا رہے, کیوں بلوچستان سے نہیں لے. بلوچستان میں اس وقت کاروبار پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. اگر وہاں ڈیزل اسمگل ہو رہا تھا تو کوئی ایسا سسٹم کریں کہ وہ ڈیزل اسمگل ہونے کی جگہ وہ امپورٹ ہونا شروع ہو جائے, آپ کو ٹیکس ملے, لوگوں کو روزگار ملے. اگر بارڈر ٹریڈ, آپ کو جو لوگ بارڈر میں رہتے ہیں ان کو بارڈر ٹریڈ ضروری ہے, ان کے پاس کاروبار کے اور کوئی وسائل نہیں ہے, تو حکومت اس طریقے کا ٹیکس ریونیو وہاں جنریٹ کرے کہ لوگوں کو روزگار ملے, حکومت کو ریونیو ملے اور ہماری معیشت آگے جائے. جو ہم وہاں امپورٹ کر رہے ہیں, ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ اگر حکومت اپنی اوپن ٹریڈ پالیسی لیا ہے, ہم یہاں سے ری ایکسپورٹ کرنا شروع کر دیں. ایرانی مال کیوں ایران میں سستا پڑتا ہے اور ہمارے پاس مہنگا ہے؟ ایسا کیوں نہیں ہو سکتا کہ ایران جو مال امپورٹ کر رہا ہے یورپ سے, وہ ہم امپورٹ کر کے ایران کو دیں یا افغانستان کو دیں؟ کہیں نہ کہیں لیپس ہے جو کہ ہمیں پورا فلفل کرنا چاہیے. جب اتنے قابل لوگ آپ کے پاس اتنے بڑے بڑے ادارے بیٹھے ہیں, تو ہم اس پوزیشن پہ کیوں نہیں جا سکتے کہ ہم افغانستان کی مارکیٹ کیپچر کریں؟ ہم آذربائیجان میں ہم فروٹ دیتے ہیں, ہم آذربائیجان میں اور چیزیں بھی تو دے سکتے ہیں. ہم دنیا سے, جب دبئی
पूरी दुनिया से चीजें इंपोर्ट करता है और उसको री एक्सपोर्ट करता है। हम क्यों नहीं कर सकते? हमारे अंदर किस चीज की कमी है? क्या सलाहियत नहीं हमें? हमारे मौके नहीं दिए जा रहे। हमारे को मौका दिए जाए कारोबार करने के, हम रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं और इज्जत के साथ कर सकते हैं। जब आप ओपन ट्रेड पॉलिसी पे आएंगे तो आपकी इंडस्ट्री खुद ब खुद चलेगी। आप इंडस्ट्री को फोकस कर रहे हैं, एक ही इंडस्ट्री को आप लगातार सब्सिडी दी जा रही है। तो शर्जील भाई, आपके कहने का मकसद ये है कि आप लोग तो चाहते हैं कि रेवेन्यू बढ़े, हम टैक्स भी अदा करें, मगर शायद हुकूमती सतह पे आप लोग साथ ताउन करने के लिए तैयार नहीं है। ये चीज नजर आ रही है सामने। अगर हम तैयार नहीं है तो 3200 अरब रुपए का टैक्स कैसे जनरेट कर रहे हो? नहीं, आप तो टैक्स अदा करना चाह रहे हैं। हम तो देखें, हम बोल रहे हैं कि हम अदा भी करना चाह रहे हैं, रेवेन्यू जनरेट बढ़ भी सकता है, लेकिन उसको कारोबार करने के मौके बढ़ाएंगे तो टैक्स बढ़ेगा ना। अगर आप उसको, मैंने आपको इतनी बड़ी मिसाल दी कि टिम्बर मार्केट में 350 मिलों की जगह आज 15 रह गई है। डिपार्टमेंट कहाँ सो रहे हैं? इन्होंने कोई सर्वे करके रिपोर्ट गवर्नमेंट को दी कि 1500 मिलें क्यों रह गई, 335 मिलें क्यों खत्म हो गई कराची में? किसी डिपार्टमेंट ने दिया? अच्छा, यही लकड़ी यूरोप से केडी होके आपकी रंदा होके आती है। यूरोप में सबको पता है कि पर आवर के हिसाब से लेबर मिलती है। अब यही लकड़ी, ऐसा क्यों सिस्टम गवर्नमेंट ने नहीं बनाया कि लकड़ी हम रॉ मटेरियल इंपोर्ट करते हैं और यहाँ पे केडी चैम्बर लगते हैं, यहाँ से एक्सपोर्ट होती और दुनिया में हम एक्सपोर्ट करते हैं, जो कि इंडिया कर रहा है। में सिर्फ और सिर्फ मसला यही है कि हुकूमत की तरफ से ताउन नहीं है, हुकूमत की नजर हम पे नहीं है, हुकूमत सीरियस नहीं है। हमारे साथ शर्जील गोपलानी साहब मौजूद थे, आल पाकिस्तान टिम्बर ट्रेडर्स एसोसिएशन के चेयरमैन और आल कराची टिम्बर मर्चेंट ग्रुप के सदर और आल सिटी ताजिर इत्तेहाद के भी ये सदर हैं। और इन्होंने कहा कि हुकूमत को चाहिए कि टिम्बर की सनत पर तवज्जो दे, क्योंकि जंगलात का यहाँ से खात्मा होता जा रहा है। दुनिया भर की जो हुकूमत है वो जंगलात पर तवज्जो देती है क्योंकि उनकी मैशियत में इजाफा हो, मगर हुकूमत की तरफ से ऐसी किस्म का कोई भी इक़दाम जो है इनके साथ नहीं किया जा रहा है। और ये भी पता चले कि एक नया टैक्स जो नाफिज किया गया है डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर, उस हवाले से भी इनका ये कहना है कि टैक्स जो है वो पूरे जो है वो सिंध में लगना चाहिए था, मगर यकीनी तौर पर ये टैक्स भी खात्मे के लिए इनकी तहरीक ये जरूर चलेगी। और ये डिप्टी से जो है सेंट्रल मोहम्मद दारियों से भी इनका एक वक्त जो है मिलेगा और टैक्स खत्म कराने की कोशिश करेगा। मार्केट में बताए थे आपके मेजबान रफीक अंसारी को इजाजत दीजिए, आइंदा नए मेहमान के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज।